शुमाली हिंदुस्तान की रियासत उत्तर प्रदेश के सकाफती तौर पर मुतहरिक दारुल हुकूमत लखनऊ के मरकज में हजरत मखदूम शाहमीना शाह की सूफियाना दरगाह वाका है। इस दरगाह पर तमाम अकीदतमंदों यानी हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई यकसां तौर पर वालिहाना और इंतहाई अकीदा रखते हैं और वो बाकायदगी से इस दरगाह की जियारत करते हैं, जो इसे फिरकावाराना हम आहंगी की एक नुमाया अलामत बनाता है। 500 साल कदीम ये मुकद्दस मज़ार शर्की ख़ानदान के दौर में कायम किया गया था। ये दरगाह बहुत अज़ीमुशान दरगाह है। आप हज़रत मखदूम शामिना शाह रहमतुल्लाह अलैह कुतुब अवध कहलाते हैं और लगभग जो है 1400 में आपकी पैदाइश हुई और 1470 में आपका विसाल हुआ। आपकी सफ़र में मखदूम शामिना शाह का रहमतुल्लाह अलैह का उर्स आने वाला है। बहुत कदीमी दरगाह है, बहुत अकीदतमंद हैं शामिना साहब रहमतुल्लाह अलैह के, और जो पैगाम हज़रत मखदूम शामिना साहब रहमतुल्लाह अलैह ने पहुंचाया है आवाम तक, वो आज भी जारी और सारी है। हज़रत मखदूम शाहमीना शाह रहमतुल्लाह अलैह का कदीम मज़ार जो मजहबी और सकाफती हम आहंगी की अलामत है, न सिर्फ मुख्तलिफ अकायद से वाबस्ता लोगों के दरमियान रिश्ते को फ़रोग देता है बल्कि उनको मुतहिद करने वाले एक लाजिम व मलजूम रिश्ते का गहरा पैगाम भी फैलाता है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से सैकड़ों की तादाद में अकीदतमंद दरगाह पर हाजिरी देने के लिए आते हैं। अकीदतमंदों का ये अकीदा है कि यहाँ से कोई भी खाली हाथ वापस नहीं जाता, क्योंकि मुकद्दस मज़ार सबको बरकात से नवाजता है। यहाँ पर एकता का बहुत बड़ा वो मिलता है आपको, क्योंकि यहाँ पर एक धर्म से कोई नहीं आता, यहाँ पर सभी आते हैं। और अगर आप यहाँ देखेंगे तो मोस्टली आपको हिंदू भी भाई मिलेंगे, हमारे मुस्लिम भाई भी मिलेंगे। और मैं पिछले 8-10 साल से जो आ रहा हूँ, मैं रेगुलर आता हूँ, रेगुलर देखता हूँ, और डेली जो है लोग आते हैं और हर जो है थर्सडे भी लोग आते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि सब लोग आपस में अच्छे से रहें और अच्छे के साथ साथ आप जो है अच्छी चीज़ों को आगे पहुंचाएं, कोई भी नेगेटिविटी ना पहुंचाएं। कई मुरादें पूरी हुई, सबसे ज़्यादा मानसिक शांति मिलती है यहाँ के। कोविड में भी आता रहा, लोगों ने मना किया, कोविड नहीं मत आइए तब भी मैं आता रहा। तो बेसिकली हर जगह हर बार मांगने नहीं आता हूँ, ईश्वर का शुक्र अदा करने भी आता हूँ। कितनी बार आता ज़रूर हूँ, जैसे माँ बाप के पास जाते हैं, हर बार मांगने नहीं जाते हैं। मुरादें भी पूरी हुई हैं, कोविड में स्वस्थ हूँ, सब लोग हैं, इससे बड़ी मुराद क्या पूरी होगी। शेखुल अज़म कुतुबुल आलम हज़रत मखदूम शाहमीना शाह लखनवी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मुबारक शेख मोहम्मद था। आप रहमतुल्लाह अलैह पैदाइशी वली थे। आपकी विलादत रमज़ान में हुई और आप सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के निस्ब में आते हैं। आपके वालिद का नाम कुतुबुद्दीन बिन उस्मान सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह था, जो हजरत शेख क़वामुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के बहुत चहीते मुरीद थे। नौ उम्री में आप रहमतुल्लाह अलैह कुतुबुल आलम पर फाइज किए गए, इसलिए आम लोगों में गैर मामूली मकबूलियत पाई। इस दरगाह पर रूहानियत की पैरवी करने के अलावा लंगर और कवाली जैसी
دیگر روحانی اور صوفیانہ تقریبات بعض اوقات منعقد کی جاتی ہیں، جن میں وہاں آنے والے عقیدت مند بھرپور طریقے سے حصہ لیتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، مرادیں بھی پوری ہوتی ہیں اور یہاں سے لوگوں کی مدد بھی کی جاتی ہے۔ یہاں سنستھائیں جو ہیں، کمیٹیاں ہیں، لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں، ان کو فائدہ بھی پہنچتا ہے، جو بیماریاں ہوتی ہیں دور بھی ہوتی ہیں، اگر اپنی پریشانی بتاتے ہیں تو درگاہ کمیٹی کی طرف سے ان کی مدد بھی کی جاتی ہے۔ کئی ایسا موقع ہوا لوگوں کی مدد بھی کی جاتی ہے کورونا کال میں، اس کے علاوہ بھی لوگوں کو یہاں پہ لنگر وغیرہ بانٹا جاتا ہے کھانے وغیرہ میں، یا جو بیمار آتے ہیں ان کو دوائیاں دی جاتی ہیں، ہر طریقے کی مدد کی جاتی ہے۔ حضرت مخدوم شاہ مینا شاہ رحمت اللہ علیہ ایک صاحب قشب ولی تھی۔ ایک بار شمس خان نامی ایک شخص آپ کے پاس اس ارادے سے آیا کہ اگر آپ کو ایک انار دیں اور چاروں طرف سے پھٹا ہوا اور اس کے سب دانے سرخ ہوں تو وہ جانے کہ آپ ولی ہیں۔ آپ نے اس کے حسب منشا انار اس کو دیا اور پھر فرمایا، فقیروں کا امتحان لینا اچھا نہیں ہوتا، انار کی فصل نہیں ہے، اگر نہ ہوتا تو کیا دیتا۔ صوفی بزرگوں نے اپنے صوفیانہ اور روحانیت سے بھرپور تعلیمات کے ذریعے دنیا کو روشن کیا اور حوصلہ افزائی کی ہے کہ وہ تمام برادریوں کے درمیان محبت اور ہم آہنگی کے پیغام کو عام کریں۔ پیغام جو ہمارے بزرگان دین نے دیا ہے وہی ہم لوگ فالو کرتے ہیں، وہی پبلک تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو بھائی چارہ جو شروعات سے بنا ہوا ہے وہ بنا رہے تا قیامت ہمارے ہندوستان میں، اور جو پیار و محبت سے ہمارے بزرگان دین نے اپنی زندگیاں بتائی ہیں ویسے ہی ہم اور سبھی لوگ اسی پیار محبت سے اپنی زندگی بتائیں۔ اے میرے خدا تو سمجھ مجھے، غیر نہ تو سمجھ۔ ہندوستان ایسا ملک ہے جہاں مختلف رنگ و نسل کی بے شمار قومیں آباد ہیں۔ سینکڑوں برس سے یہاں مختلف مذاہب کے ماننے والے شیر و شکر ہو کر زندگی گزار رہے ہیں۔ ہندوستان کے کونے کونے میں بھائی چارہ، ہم آہنگی، مذہبی رواداری اور اخوت و ہمدردی کے بہتے چشمے انسانیت کو سیراب کر رہے ہیں، لہذا یہاں فرقہ پرستوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ اس ملک کے دستور نے جہاں مذہبی آزادی کے ساتھ جینے کا حق دیا ہے، وہیں صوفی بزرگان دین کی عطا کی ہوئی اسلامی تعلیمات نے دلوں کے گھپ اندھیرے مٹا کر ان میں محبتوں کے چراغوں کو روشن کیا، جو آج بھی فیروزاں ہیں اور ہمیشہ فیروزاں رہے گا۔ تیرے راستے میں چلا، تو ہے کہاں، تیرے بن کیا زندگی، تو جہاں میں وہاں۔ صبح پھولتے رات گئی آدھا، اج کیوں رو دکھ رادا دت۔ صبح ابری اور بیتے رات کے راز و نیاز، تو ابھی بستر پہ مردے کی طرح سے ہے دراز، تو ابھی بستر پہ مردے کی طرح سے ہے دراز۔ میں لا پتا ہوں کیا کروں، اب تو بتا۔